अदोनाई यहोशुआ हमशियाह के जलाली और मुकद्दस नाम में आप सबको शबात शलोम। पिछली दफ़ा हमने खुदावन के कलाम में से सर ढांपने के बारे में तफसीलन किताब मुकद्दस में से सीखा था और तलमूद और मिद्राश में से भी मैंने रेफरेंस दिए थे और ये भी बताया था कि जो लोग रोमन हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं और रेफरेंस नहीं देते किताब का, किसी भी किताब का, तो ऐसी हिस्ट्री को या ऐसी कहानी को बिल्कुल भी तस्लीम ना किया करें। किसी भी टीचिंग का असूल ये होता है कि जब आप किसी तारीख़ या हिस्ट्री की बात करते हैं तो लाजम है कि आप उस कुतब का नाम लें, उसका रेफरेंस दें। ठीक है जी। तो फेसबुक पर बहुत सारे लोग हैं, वो वीडियोस बनाते हैं, लाइव आते हैं, तो उन्होंने एक कहानी सुनाई कि जी रोमी जो थे, यूनानी जो थे, वो औरतों के सर ना ढांकने पर वो बड़े गज़बनाक होते थे, पनिशमेंट देते थे। तो वो इस बात को अच्छा नहीं समझते थे, जबकि आप यूनानियों की हिस्ट्री पढ़कर देख लें, उनकी मैथियोलॉजी पढ़कर देख लें। यूनानी जो हैं वो, मैं पिछली दफ़ा भी बता चुका हूँ कि नहायत ही गलीज़ और गंदे लोग थे। ठीक है ना जी। जो कौम ये ना देखती हो कि हमने शादी किससे करनी है और किससे नहीं करनी, उनके बारे में ये बात करते हुए किसी भी पास्टर, किसी भी खादम को हज़ार दफ़ा सोचना चाहिए कि उनके बारे में आप ये कह रहे हैं कि जी वो दुपट्टा ना लेने पर बड़े गज़बनाक होते थे। ये तो बात ही मानने में नहीं आती। क्यों जी? जो शख्स अपनी ही बेटी का नाच देखकर यूहन्ना का सर कटवा दे, जिस कौम का शख्स, और खुश हो अपनी बेटी के नाचने पर, तो ऐसी कौम से आप क्या तवक्या करेंगे कि वो औरतों के सर ढांपने पर खुश होते थे और ना ढांपने पर नाराज़ होते थे? ऐसा कोई भी सिलसिला नहीं है। बल्कि आप जो गोरों में इस वक्त फहाशी का कल्चर देखते हैं, ये गोरों का अपना नहीं है, अंग्रेज़ों का अपना कल्चर नहीं है ये। अंग्रेज़ों का अगर आप उनका असल कल्चर आपने देखना है तो उनकी कदीम मूवियाँ देख लें। उनकी औरतों के हाथों पर भी ग्लव्स होते हैं और लंबे लंबे जो है चोगा टाइप फ्राकें उनकी होती थी, उनके बदन का एक हिस्सा भी नज़र नहीं आता था। तो ये गोरों को गंदा किन्होंने बनाया? यूनानियों ने बनाया, जिनकी आप तारीफ़ों के पुल बांध रहे हैं कि जी यूनानी जो थे वो क्रंथस में जो है ये बुरा मनाते थे वो औरतों को। ऐसा कुछ भी नहीं है, झूठी कहानी पादरी जो हैं वो फेसबुक पर आकर बता रहे हैं। इसलिए मैं बार बार इनको फेसबुक पर कहता हूं कि भाई जो आपने ये कहानी सुनाई है इसका रेफरेंस तो दो, मैं ज़रा तारीख़ तो पढ़ूं, ये किस तारीख से आपने हमें पढ़ाया। ठीक हो गया जी। तो ऐसे फजूलियात के जो सरमन होते हैं उनको सुनकर फ़ौरन यकीन ना करें, बल्कि उसके एविडेंस मांगें। हालेलुया। देखें, मैं जब आपको सरमन देता हूं तो आपके हाथ में पहले एविडेंस पकड़ाता हूं, फिर उनको सुनाता हूं। हालेलुया। ये तरीका है किसी भी चीज़ को समझाने का, यही तरीका है। हालेलुया। तो आगे बढ़ते हैं। आज का जो उन्वान है वो है खतना और खतने की तालीम की तरतीब और खतने की अक़साम। हिस्सा अव्वल मैंने जब भी किसी फाइल पर लिखा होता है तो इसका मतलब यह है कि हिस्सा दूम आएगा। हिस्सा, तो जब मैंने अव्वल नहीं लिखा होता तो इसका मतलब यह है कि यही फाइल है। ठीक है जी। तो ये आज हमारी पहली फाइल है और हम खुदावंद के फजल से जितनी बातें भी यहाँ छेड़ेंगे हर बात का एविडेंस देंगे। हालेलुया। बारूक यशोआ मशाह। तो बढ़ते हैं आगे जी। मरकजी आयत पढ़ दें, कोई भी भाई करीब आ जाए, या जिसने हवाला पढ़ना है वो यहाँ करीब आ जाए। पैदाइश 17 बाब आयत नंबर 13। जोर से पढ़ दें, जोर से पढ़ना चाहिए। लाजम है कि तेरे हरे खाना जर और तेरे जर खरीद का खतना किया जाए और मेरा है तुम्हारे जिस्म में अब्दी अहद होगा। हाँ जी, लिखा है कि लाजम है, बैठे जी, लाजम है कि तेरे खाना ज़्यादा, यानी जो तेरे ख़ानदान में हों, यानी तेरे ख़ानदान में जो लड़के पैदा हों उनका, और तेरे ज़र खरीद का भी क्या हो? खतना हो।
تو سب سے پہلے جو مین بات ہے وہ یہاں سے یہ ہے کہ مسیحیت کے اندر ایک تعلیم سمجھائی جاتی ہے جب ختنے پر بات ہوتی ہے، تو وہ اکثر اوقات کلیسیا کو، جو معصوم لوگ ہیں جن کو بائبل مقدس کی اتنی سمجھ نہیں ہے، ان کو پادری طبقہ یہ کہتا ہے کہ ختنہ جو ہے وہ غیر اقوام کے لیے نہیں ہے، ختنہ کن کے لیے ہے؟ یہودیوں کے لیے ہے، اسرائیلیوں کے لیے ہے۔ ایسا ہی ہے جی؟ تو میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ نہ تو ابراہام یہودی تھے، ایسا ہی ہے؟ تو ابراہام کا کیا ہوا؟ ختنہ ہوا۔ اور نہ ہی اسحاق یہودی تھے، ان کا 8ویں دن کیا ہوا؟ تو یہودی اور اسرائیل کا جو سلسلہ ہے وہ کب شروع ہوا؟ وہ تو یعقوب کے 12 بیٹوں سے شروع ہوا، ٹھیک ہے نا جی؟ تو جو ختنے کا روٹس ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ یہ کسی مخصوص قوم کے ساتھ تعلق نہیں رکھتا۔ اچھا، پھر یہاں پر یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اپنے زر خرید کا بھی تم نے کیا کرنا ہے؟ ختنہ کرنا ہے۔ تو زر خرید جو ہوتا ہے وہ اصل میں غلام بھی ہوتا ہے، اور آگے لکھا بھی ہے کہ تیرے غلام کا بھی کیا کیا جائے، تیرے نوکروں کا بھی کیا کیا جائے جی؟ ختنہ کیا جائے۔ اور یہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ لازم ہے۔ یہاں کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ میں اس لیے دہرا رہا ہوں یہ لفظ کیونکہ اکثر اوقات یہ کہا جاتا ہے کہ جی ختنہ کراؤ یا نہ کراؤ یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ اور یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ جو الفاظ ہیں کہ لازم ہے، آپ سب سن رہے ہیں میری بات؟ ذرا توجہ سے سنیں، جواب دیں گے تو مجھے پتا چلے گا کہ آپ توجہ سے سن رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ جواب نہیں دیں گے تو میں یہ سمجھ لوں گا کہ آپ بریانی کھا کے آئے ہیں اور آپ کو نیند آ رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہوہ خدا کے منہ کے الفاظ ہیں یہ۔ یہوہ کہتا ہے لازم ہے۔ کائنات کا خالق کیا کہتا ہے جی؟ لازم ہے۔ پادری صاحب کہتا ہے لازم نہیں ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو آپ کس کی بات کو تسلیم کریں گے؟ کوئی رسول، کوئی نبی، کوئی پیغمبر کیا یہ اتھارٹی رکھتا ہے کہ وہ آ کر یہوہ کے منہ کے الفاظوں کی کیا کرے جی؟ نفی کرے، اور ان کی تشریحات اس سارے پیغام کے برعکس ہو؟ ایسا ممکن ہے؟ اچھا، میں آپ کو واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں، اگر کوئی نبی، کوئی رسول، کوئی ایسا شخص آ کر دعویٰ کرتا ہے میں نبی رسول ہوں اور یہوہ کی باتوں کی نفی کرتا ہے تو ساڈے والوں دی چھٹی ہے۔ سیدھی سیدھی بات ہے، ہمارے لیے سب سے پہلے ہمارا خالق ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں پوری بائبل میں کوئی بھی نبی، کوئی بھی پیغمبر یہوہ کی باتوں کی نفی نہیں کرتا۔ یہ پادریوں کی تشریحات ہے جو یہوہ کی باتوں کی کیا کرتے ہیں؟ نفی کرتے ہیں، اور ہم اس سے رتی بھر بھی ایگری نہیں ہیں۔ ہاللویہ۔ تو اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ جی لازم نہیں ہے۔ یاد رکھیں یہ خدا کے منہ کے الفاظ ہیں کہ لازم ہے۔ کیا ہے؟ لازم ہے کہ تیرے زر خرید اور تیرے خانہ زاد کا کیا کیا جائے جی؟ ختنہ کیا جائے۔ ختنہ کے لیے عبرانی لفظ مول ہے۔ اچھا، اس کے لیے اس کے آگے جو ہے عبرانی ہے حروف بھی لگتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ یعنی اس کے 2 تلفظ ہیں، مول اور ملاح۔ مول اور ملاح، برت ملاح، ٹھیک ہے جی؟ برت مول اور برت ملاح، بارو یشوع مشیح۔ اور عہد کے لیے عبرانی لفظ برت ہے، لہٰذا اس ختنہ کو عبرانی میں برت مول کہا جاتا ہے، یعنی ختنہ کا عہد۔ بائبل مقدس میں ختنہ سب سے پہلے پیدائش کی کتاب میں محترم جناب باپ ابراہم کو دیا گیا۔ آئیں سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ ختنہ جناب محترم باپ ابراہم کو دیا گیا تو اس کی ترتیب کیا تھی۔ میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں جب ختنے پر بات ہوتی ہے یا پوری دنیا میں جب ختنے کی بات ہوتی ہے
تو ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ ختنے کی جو تورات کے اندر ترتیب ہے اس کو 100% طور پر نظر انداز کر دیا جاتا ہے.